तब्दीली बरहक है। हम तजाद के चक्कर में घूमते रहते हैं, खुशी के, गम के, अच्छे और बुरे के। लेकिन इसका क्या मतलब है जब सब कुछ अचानक से बिगड़ जाता है? जब आप आजमाइश का सामना सब्र से करते हैं, मगर आजमाइशों की बौछार आपकी हिम्मत तोड़ देती है। आपकी जिंदगी के सुतून एक के बाद एक तेजी से नीचे गिर रहे हैं। आप क्या करते हैं जब यूं महसूस होता है कि वो नेमतें जिन्हें आपने मजबूती से थामा हुआ था, अब वो तेजी से छिन रही हैं? ऐसा क्यों महसूस होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वही सब चीजें छीन रहे हैं जिसने आपको थामे रखा था? मैं चाहता हूं आप तसव्वुर करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बदर के बाद कैसा महसूस किया होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मनों के खिलाफ मौजज़ाना फतह अता फरमाई जिसे हर कोई देख सकता था। फरिश्तों को आपकी मदद के लिए भेजा और अल्लाह ताला आपकी इस फतह की नेमत को आपकी दुआ से मंसूब करता है। और जब रसूलुल्लाह मदीना लौटते हैं तो अंसार आपके इस्तकबाल के लिए तैयार खड़े होते हैं, पहले से ज्यादा यकीन के साथ। और जब वो मदीना में दाखिल होते हैं तो आपको पता चलता है कि जब सब फतह का जश्न मनाने में मसरूफ हैं तो आपकी बेटी रुकैया इंतकाल कर गई हैं। और इसीलिए वो बदर के दिन को यौम खुशहाली और यौम उदासी कहते थे, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस कदर खुशी हुई कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें बदर में फतह अता फरमाई, उसी दिन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी बेटी रुकैया को उनसे वापस ले लिया। और अमूमन जिंदगी ऐसी होती है, आपको नेमत मिलती है और नेमत के फौरन बाद आजमाइश, ताकि आपको याद दिलाया जाए कि आप अभी भी इम्तिहान गाह में हैं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआ कसरत से किया करते थे वो ये दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन ज़वाली निअमतिक व तहव्वुली आफ़ियतिक व फुजाअति निक़मतिक व जमीई सख़तिक। ऐ अल्लाह, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ नेमत के ज़ाइल हो जाने और तेरी आफ़ियत के मुंतकिल हो जाने से, तेरी गिरफ्त के अचानक आ जाने और तेरी हर किस्म की नाराजगी से। जिंदगी में आजमाइशें होती हैं और बाज़ औकात एक ही वक्त में बहुत सारी आजमाइशें आ जाती हैं बजाय एक एक करके। जैसा कि हमारी नमाजें दिन भर बाकायदगी से होती हैं, हमारी आजमाइशें मुकम्मल तौर पर गैर मुतवक्का और नाकाबिले फहम होती हैं। हमें सिखाया गया है कि अल्लाह ताला की पनाह मांगे ज़वालिन नियम, यानी नेमतों के अचानक उठ जाने से। आपकी जिंदगी का वो लम्हा जहां लगता है कि सब कुछ अफरा तफरी में घूम रहा है, तमाम इम्तहानात एक साथ आ रहे हैं और आप इतना खो चुके हैं कि आपका ज़हन अमल करने से कासिर है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह हाल आमिल हुज़न यानी गम के साल में था, और उसके बाद ताइफ में बदतरीन जिल्लत और अपने प्यारे अपने अजीज़ों को खो देना, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अबू तालिब, मक्का में शदीद जुल्म सितम का सामना करना और तबलीग का कम से कम मौका मिलना, ये सब ऐन इसी साल हुआ। अब देखें, अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के सफ़र पर गौर करते हैं तो हर आजमाइश का बदतरीन इजहार इसी एक साल में नजर आता है, और इसीलिए इसे आमुल हुज़न कहा जाता है, यानी गम का साल। और यही ज़वाल नियम की सूरत हाल है। अब अगर हम अपने आप को ज़वाल नियम की सूरत में पाएं और हमारी कुल कायनात टूट फूट का शिकार होने लगे, तो हम आगे आने वाले वक्त के लिए अपने नुक्ता नजर का दोबारा जायजा कैसे करें? हमें अपनी जिंदगी के मरहले को अपनी तौबा के आगाज या अपने दर्जात की बुलंदी के तौर पर देखना शुरू करना चाहिए। हम इस ख्याल के साथ कैसे जुड़ सकते हैं कि शुक्रगुजारी नेमतों को बरकरार रखती है? एक कहावत है, अन्नेमतु इज़ा शुकिरत कर्रत व इज़ा कुफिरत फर्रत। नेमतें शुक्रगुजारी से ठहर जाती हैं और नाशुक्री से भाग जाती हैं। लेकिन मैं तो शुक्रगुजार था और मैंने उन नेमतों को जाते हुए देखा। सबसे पहले यह हो सकता है कि आपकी शुक्रगुजारी में कुछ ऐसी नेमतें मौजूद हों जो किसी और सूरत में आपसे जा सकती थी, या उन नेमतों पर आपकी शुक्रगुजारी की वजह से वो क़यामत के दिन भी आपके लिए खैर का बाइस बनेगी,
کیونکہ جب آپ نے الحمدللہ کہا جب وہ آپ کے پاس موجود تھیں تو اللہ روز آخرت میں جو آپ کو عطا کرے گا وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے جس کا لطف آپ نے یہاں اٹھایا ہے۔ بے شک اللہ آپ کو اچانک نقصان سے بھی آزما سکتا ہے، لیکن آپ کو اس نعمت کے جانے پر خود کو کھونا نہیں ہے، اور یہی اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، زمانے کی قسم انسان بڑے خسارے میں ہے۔ اور پھر اللہ فرماتا ہے مَا عِندَكُمْ يَنْفَدْ وَمَا عِندَ اللَّهِ بَاقٍ وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو تمہارے پاس ہے ختم ہو جائے گا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے، اور ہم لازم دیں گے صبر کرنے والوں کو ان کا اجر ان کے اعمال کے مطابق۔ اس صورت میں آپ کھوئے نہیں تھے، اور صبر کی نعمت جو آپ کو عطا کی گئی وہ آپ کو پہلے سے کہیں زیادہ خوشی دے گی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ہم تمہیں آزمائیں گے خوف سے، بھوک سے، اور مالوں اور جانوں اور پھلوں کے نقصان سے، اور اے نبی بشارت دے دیجئے ان صبر کرنے والوں کو۔ غور کریں، اللہ تعالیٰ نے جواب میں یہ نہیں بتایا کہ کس طرح کی مخصوص نعمتوں سے مخصوص نقصانات کا ازالہ ہوتا ہے۔ اللہ نے صرف یہ فرمایا کہ صبر کرنے والوں کو خوشخبری دیجیے، کیونکہ میں اس بات کو یقینی بناؤں گا کہ اچانک ہونے والے نقصانات کو اطمینان بخش فائدے سے بڑھا کر پورا کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَا أُعْطِيَ أَحَدٌ عَطَاءً هُوَ خَيْرُ وَأَوْسَعُ مِنَ الصَّبْرِ، اور کسی کو بھی صبر سے بہتر یا وسیع تحفہ نہیں دیا گیا۔ امام حسن البصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں الصبر کنز من کنوز الخیر، صبر خیر کا بہترین خزانہ ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ صرف اس کو عطا کرے گا جو اس کی نظر میں لائق ہوگا۔ اور یہ کوئی کہہ سکتا ہے میں سمجھتا ہوں لیکن بس ابھی نہیں۔ اکثر ہم میں سے سوچتے ہیں کہ ہم نعمت کے چلے جانے یا آزمائش کے آ جانے پر اتنے پریشان نہیں ہیں، بلکہ ان سب کا وقت ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن حقیقتاً کیا آپ کو یقین ہے کہ اللہ کے لیے آپ کے اپنے پیارے کے جانے کے غم سے اس لمحے کا بچا لینا زیادہ بہتر ہوتا؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ ان کا زیادہ زندہ رہنا ان کے یا آپ کے حق میں بہتر ہوتا؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ کا اس نوکری میں 1 یا 2 سال رہنا آپ کے لیے زیادہ بہتر ہوتا؟ تکلیف اٹھانے کا اچھا وقت کون سا ہے؟ اسی لیے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے میں نے اللہ کی قدر کے اوقات پر قابو پانے کی کوشش کرنا ترک کر دی ہے، اور میں نے اس دعا پر اکتفا کر لیا ہے اللہم رغنی بقضائک وبارک لی فی قدرک حتی لا احب تعجیل شیء اخرتہ ولا تأخیر شیء عجلتہ۔ اے اللہ مجھے اپنے فیصلوں پر راضی کر دیجئے اور اپنی قدر میں ایسی برکت عطا فرمائیے کہ میں اس چیز میں جلد بازی نہ کروں جو مؤخر کی گئی ہے، نہ اس میں تاخیر کروں جو جلد کی گئی ہے۔ ربما وردت الظلم علیک لیعرفک قدر ما من به علیک، شاید اس نے آپ کو اندھیرے میں اس لیے آنے دیا تاکہ آپ ان عظیم نعمتوں کو پہچان سکیں جس سے وہ آپ کو نواز رہا تھا۔ ہم ایسی کہانیوں کے عادی ہیں جو ہمیں بہت جلد اچھا انجام دیتی ہیں، وہ ہمیشہ فلم کے اختتام پر ظاہر ہو جاتا ہے۔ پر حقیقت یہ ہے کہ آپ کی آزمائشیں آپ کی زندگی کے طویل عرصے تک چل سکتی ہیں۔ اور جن نعمتوں کے آپ خواہش مند ہیں شاید اس فانی دنیا میں آپ کو نہ مل سکیں۔ اور یہ آسان نہیں ہوگا، آپ ہر روز جدوجہد کریں گے، اور آپ مسلسل غم کی ایک کیفیت میں پھنسا ہوا محسوس کر سکتے ہیں، خود کو بستر سے اٹھانے یا وہ تمام سبق یاد کرنے سے قاصر جو اب تک آپ کو سیکھ لینے چاہیے تھے۔ آپ کو اپنے آپ کو خوشی کے لیے مجبور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بجائے اطاعت کا سہارا لیں، اور اپنی حالت زار سے نجات کے بجائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے پر توجہ دیں۔ قل لن يصيبنا
إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.